हमारे चैनल पे आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आपको टाइमली मिल सके। बहुत दफ़ा इंसान ऐसे रास्तों पर चल निकलता है जो ना तो उसके लिए अच्छे साबित होते हैं, ना ही उससे जुड़े रिश्तों के लिए किसी तौर पर भी मुनासिब होते हैं। ऐसे रास्ते इंसान की हंसती खेलती जिंदगी को बर्बाद करके रख देते हैं। फिर वापसी का कोई रास्ता नहीं बचता। इंसान एक बार इस दलदल में फंसता है तो फंसता ही चला जाता है। फिर से कोई बचाव का रास्ता नहीं मिलता। इंसान इखलाकी बुराइयों में पड़ जाए तो अपना आप तबाह कर लेता है और अपने खानदान की जड़ों को भी खोखला कर देता है। मेरा नाम तानिया है। मेरी उम्र 16 साल है, लेकिन मैंने जिंदगी के ये 16 बरस बहुत ही मुश्किल और तकलीफ में गुजारे थे। मेरे वालिद बहुत ही सख्त और अक्खड़ मिजाज के मालिक थे। छोटी छोटी बातों पर इन्हें बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था, इसलिए अब्बा और अम्मा के दरमियान झगड़े ही रहते थे। अब्बा ना ही पास पड़ोस के साथ कोई मेल मिलाप रखा करते थे और ना ही मुझे और अम्मा को रखने दिया करते थे। एक बंदी से लगा रखी थी हम पे। हमारा किसी से कोई लेना देना नहीं था, ना किसी से कोई ताल्लुक वास्ता था। अगर कोई भूल कर भी हमारे घर का रास्ता देख लेता तो अब्बा के मिजाज की तलखी उन्हें दोबारा ये गलती करने से रोक लेती। और ना ही मैंने कभी अपने ननिहाल में से किसी की शक्ल देखी थी। किसी से भी वाकिफ ना थी मैं, और ना ही ददियाल में से। मैं जब कभी भी अम्मा से हमारे खानदान वालों के बारे में पूछती तो अम्मा की आंखें नम हो जाती और वो कोई जवाब नहीं देती थी, बल्कि कमरे में जाकर बंद हो जाती थी। और जब घंटों बाद कमरे से बाहर आती तो उनका चेहरा इतना सुर्ख होता कि मैं हैरान हो जाती। अम्मा की ऐसी हालत देखकर मैंने इनसे ये सवाल पूछना ही छोड़ दिया था और खुद से ये बात समझ ली थी कि अब्बा के रवैये की वजह से शायद सभी लोग हमसे दूर हो गए हैं और कोई भी हमसे ताल्लुक नहीं रखना चाहता। मेरे अब्बा अपना कारोबार करते थे, इसलिए दिन का ज्यादातर वक्त घर पर ही गुजरता था। अब्बा का घर में रहना हमारे लिए मुशक्कत का बायस बन जाता था, क्योंकि जिस वक्त अब्बा घर में होते किसी ना किसी बात पर गुस्सा करते, चीखते चिल्लाते, बिला जरूरत कोई ना लाइट जलाने देते और ना ही कोई खिड़की खोलने देते। शायद अब्बा को अम्मा पर किसी किस्म की बेयकीनी सी थी, क्योंकि अम्मा बहुत ही हसीन और जवान नजर आती थी। इसी वजह से अब्बा इन पर बहुत पाबंदियां लगाते थे। हमें तो अपने ही घर की छत पे जाने की भी इजाजत नहीं थी। मुझे और मेरी माँ को घर से निकलने ना दिया जाता। कितना अरसा होने वाला था। जरूरत की हर छोटी बड़ी चीज से लेकर बीमारी में दवाई तक सबकी सब अब्बा ला कर दिया करते। अम्मा बहुत ज्यादा बीमार हुई तो अब्बा खुद ही कभी अम्मा की दवाई ले आते, तो कभी जड़ी बूटियां उठाकर ले आते। और जब अम्मा की हालत ज्यादा बिगड़ी तो एक दिन अब्बा डॉक्टर को ही घर ले आए। डॉक्टर तो अम्मा को देखते ही भांप गए और कहने लगे कि अब तो आपकी बीवी के पास वक्त ही कम बचा है। बीमारी ने इसका पूरा जिस्म अंदर से खत्म कर दिया है। अब तो इनका बचना मुश्किल सा नजर आता है। मेरी जान बे बन गई थी। डॉक्टर की ये बात सुनकर अब्बा की आंखों में भी आंसू आ गए थे। डॉक्टर को जरूरी दवाएं देकर जा चुका था। अब्बा अम्मा के पाँव में बैठ गए, और पहली बार था जब मैंने अब्बा को अम्मा से मोहब्बत का इजहार करते देखा था। अम्मा ने मरने से पहले अब्बा के साथ तन्हाई में बहुत ज्यादा बातें की थी जिनसे मैं नावाकिफ थी। लेकिन इस दिन के बाद से मैंने अब्बा का एक नया रूप देखा था। 3 दिन बाद ही अम्मा का इंतकाल हो गया और मैं और अब्बा तन्हा रह गए। मेरे अब्बा मुझसे बहुत मोहब्बत करने लगे थे, मेरा बहुत ख्याल रखने लगे थे। खासकर अम्मा के चले जाने के बाद से तो अब्बा ने मुझे सर आंखों पर बिठा लिया। अम्मा के इंतकाल को इतनी तेज से दिन गुजरे कि 6 माह होने वाले थे, और इन 6 महीनों में अब्बा ने किसी लम्हे मुझे अकेलेपन का एहसास नहीं होने दिया था। वो हर वक्त मेरे साथ साथ रहते थे। अब्बा को मेरी बहुत ज्यादा फिक्र सताने लगी थी। हर वक्त अब्बा मेरी शादी के बारे में बात करने लगे, जबकि मेरी उम्र सिर्फ 16 साल थी और मैं कद काट में भी कोई जवान लड़की नहीं लगती थी। अब्बा जब भी मेरी शादी का जिक्र करते, मैं कहती कि आप क्यों इतनी जल्दी मेरी शादी करना चाहते हैं। अब्बा अजीब से अंदाज में मुस्कुराते और कहते कि बेटा, हर बात बताई नहीं जाती, तुम्हें रुखसत करके फर्ज अदा करना है। बस यूं समझ लो कि मैं चाहता हूं कि तुम अपने घर की हो जाओ। मुझे अपने अब्बा की ये बात बिल्कुल समझ नहीं आती थी, और मैं इनकी एक ही तो बेटी थी और अम्मा के जाने के बाद इनका वाहिद सहारा थी। फिर वो इतनी जल्दी मुझे खुद से दूर करना चाहते थे। एक दिन अब्बा का काम से वापस आए तो उनके हाथ में इंजेक्शन था। अब्बा ने मुझे फौरन अपने पास बुलाया और अपने बिस्तर पर लिटा दिया और कहने लगे, तानिया, मैं तुम्हें ये इंजेक्शन लगाऊंगा। तुम बहुत कमजोर हो गई हो, अपना ख्याल नहीं रखती। इसको लगाने से तुम बहुत ज्यादा बदल जाओगी और सेहतमंद हो जाओगी, और फिर मैं जल्द से जल्द तुम्हारी शादी कर दूंगा। अब्बा के हाथ में इंजेक्शन देखकर मैं डर गई। मुझे दवा पीने से डर लगता था। इंजेक्शन तो मैंने आज तक लगवाया ही नहीं था। मैंने डर के मारे अब्बा से पूछा कि किस चीज का इंजेक्शन है और इसका शादी से क्या ताल्लुक है। मेरी तो इंजेक्शन देखते ही जान निकल रही थी। अब्बा कहने लगे कि ये इंजेक्शन तुम्हें जल्दी बड़ा कर देगा, तुम्हारी जिस्मानी कमजोरी दूर कर देगा, और इस तरह से तुम शादी के काबिल हो जाओगी। ये काम तुम्हारी माँ का था, लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं रही, तो तुम्हारी अम्मा और अब्बा अब दोनों मैं ही हूँ, इसलिए ये इंजेक्शन लाया हूँ। अब्बा की ऐसी बात सुनकर मुझे शर्म महसूस हुई। एक बाप अपनी बेटी के लिए इस तरह की बात सोच रखता था।
साथ ही साथ ये बात भी मेरे लिए बहुत हैरान कुन थी कि अब्बा को मेरी शादी की इतनी फिक्र जल्दी क्यों पड़ी हुई थी कि मुझे जवान करने के लिए अब्बा को इंजेक्शन का सहारा लेना पड़ रहा था। जबकि मेरे चले जाने के बाद तो अब्बा ने बिल्कुल अकेले रह जाना था और घर के कामों में भी बहुत मुश्किल पेश आती थी। अब्बा ने फौरन ही मेरे बाजू पर इंजेक्शन लगा दिया और हैरत की बात तो ये थी कि मेरे अब्बा कोई डॉक्टर भी नहीं थे, बल्कि वो तो एक कारोबार के मालिक थे। लेकिन इसके बावजूद भी बहुत आसानी से उन्होंने मुझे इंजेक्शन लगा दिया और इस इंजेक्शन का लगना था कि मुझे अजीब सा एहसास हुआ था। ऐसा लगता था जैसे मेरे हाथ पांव किसी ने जकड़ लिए हों। यही बात जब मैंने अब्बा को बताई तो अब्बा कहने लगे कि कुछ ही देर की बात है, पर खुद ही सब ठीक हो जाएगा। कुछ महीने इंजेक्शन लगाऊंगा, इससे तुम बिल्कुल जवान और हसीन लड़की बन जाओगी, अपनी माँ की तरह। मैं चाहता हूँ तुम किसी को अच्छी से धूमधाम जगह पर शादी कर दूं। ये सुनकर मैं खुश हो गई। मैं जिस उम्र में थी, इस उम्र में शादी का शौक किसी लड़की को नहीं होता। मैं तो सालों से घर में कैद तन्हाई का शिकार थी। मैंने बाहर की दुनिया ही ना देखी थी, ना ही बाहर के रंग ढंग से वाकिफ थी। शादी के नाम पर मेरे दिल में ख्याल आया कि मुझे इन चार दीवारों से भी छुटकारा हासिल हो जाएगा और मेरी तन्हाई भी दूर हो जाएगी। इंजेक्शन लगे अभी कुछ ही देर हुई कि मुझे सुकून का एहसास होने लगा। थोड़ी देर पहले वाला खिंचाव गायब हो गया और एक ठंडक सी बख्श दी और मेरा सारा वजूद इतना हल्का लग रहा था जैसे मौजूद ही ना हो। अब्बा ने मुझे अपने बेड से उठने ना दिया और कहने लगे, इंजेक्शन लगाने के कुछ देर तक तुम बिस्तर पर ऐसे ही लेटी रहा करो। अब्बा खुद किसी काम के लिए कमरे से निकल गए और मुझे लेटे हुए थे। ऐसे ही नींद आ गई कि सुबह ही मेरी आंख खुली। ये देखकर मैं हैरान रह गई कि सुबह के 7 बज रहे थे। अब्बा मेरे साथ ही बिस्तर पर लेटे सो रहे थे। मैं फौरन शर्मिंदा हुई। आज तक मैं इस तरह कभी अपने अब्बा के साथ नहीं सोई थी और ना ही आज तक कभी ऐसा हुआ था कि मैं इतनी गहरी नींद सोई हूँ। हैरत तो इस बात की थी, रात एक दफा भी मेरी आंख ना खुली और मैंने घड़ी पर नजर डाली। जब मैंने बेड से उठने की कोशिश की तो मुझे अपना वजूद बेजान सा महसूस होने लगा। ऐसा लगता था जैसे सारी रात मैंने कोई मुशक्कत की हो। मेरे पैरों में भी बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था। मुझ में हिलने जुलने की हिम्मत नहीं थी। मेरी आवाज पर अब्बा जाग गए और कहने लगे, तुम कहाँ जा रही हो? मैंने अब्बा को कहा कि अपने कमरे में जाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे तो पैरों में इतनी तकलीफ हो रही है कि मुझसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। अब्बा कहने लगे, इस इंजेक्शन की वजह से थोड़ा तबीयत में बदलाव तो महसूस होगा, क्योंकि इससे तुम्हारे वजूद में तब्दीली आएगी, लेकिन तुम्हारी शादी के लिए ये करना बहुत जरूरी है। मैंने बात डरते डरते पूछ ही लिया कि इसके लिए मेरी शादी इतनी अहम क्यों है, क्योंकि इंजेक्शन से मेरे पैरों में बहुत तकलीफ हो रही है। अब्बा कहने लगे, जब से तुम्हारी माँ का इंतकाल हुआ है मैं हर वक्त तुम्हारी फिक्र में रहता हूँ। कारोबार में भी ध्यान नहीं दे पाता। तुम्हारे रिश्ते के लिए कुछ लोगों से मुझसे बात की, लेकिन तुम्हारी हालत देखकर इनकार कर दिया। ये बात तुम्हें नहीं बताई तब कि तुम दुखी ना हो। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी ये कमजोरी दूर करो और मैं जल्द से जल्द तुम्हारी शादी करवा दूं। और इसके लिए वाकई तुम्हारा जवान होना जरूरी है। अकेली बेटी को घर छोड़कर काम पर जाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। जब तक तुम्हारी माँ जिंदा थी मुझे कुछ आसरा था, लेकिन अब तो वो कभी रही नहीं। इसलिए मैं जब बाहर निकलता हूँ तो मुझे तुम्हारी फिक्र सताने लगती है और मुझसे कोई काम नहीं होता। अब्बा की बात सुनकर मैं खामोश हो गई। शायद वो ठीक ही कह रहे थे। अकेली लड़की को इस तरह घर छोड़कर जाना बहुत मुश्किल होता है, और खासकर अब्बा जैसे मर्द के लिए। उसने सारी जिंदगी अम्मा पर शक किया था। 1-2 घंटे गुजरने के बाद मुझे अपने जिस्म में कुछ तवानाई महसूस हुई तो मैं उठकर घर के कामकाज करने लगी। अब्बा मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगे, बस इसी तरह तुम्हें कुछ महीने निकालने हैं और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब्बा को मुझे इंजेक्शन लगाते हुए 1 हफ्ता गुजर गया था और इस 1 हफ्ते में हर रात मैं ऐसे ही गहरी नींद सोने लगी। अब्बा मुझे अपने कमरे में बुलाकर इंजेक्शन लगाते और मैं कुछ ही देर में वहीं सो जाती, और जब मेरी आंख खुलती तो अब्बा ही बिस्तर पर मेरे साथ मौजूद होते। कभी कभी उठने के बाद हाथों पैरों में होने वाला दर्द मुझे बर्दाश्त ना होता। एक रात अब्बा इंजेक्शन लेकर घर आए तो अचानक ही अब्बा का फोन बजने लगा और वो इंजेक्शन टेबल पर रखकर घर से बाहर निकल गए। मगर जब भी कोई कारोबारी फोन आता अब्बा घर से बाहर जाकर बात करते थे और बहुत जल्द लौटकर भी नहीं आते थे। मैंने सोचा कि यही वक्त है, मैं इस इंजेक्शन को किसी तरह बदल दूं और तो मुझे तकलीफ से भी छुटकारा मिल जाएगा, जो हर सुबह मुझे उठने के काबिल नहीं छोड़ती। यही सोचकर मैंने अम्मा के आखिरी वक्तों की दवाई निकाल ली। इसमें से एक ताकत का इंजेक्शन मौजूद था जो मेरे सामने ही डॉक्टर ने अम्मा को लिख कर दिया था। मैंने बड़ा करने वाला इंजेक्शन हटाकर उसकी जगह ताकत वाला इंजेक्शन रख दिया और खामोशी से कमरे से निकल गई। काफी देर बाद जब अब्बा लौटे तो वो जल्दी से थे। कहने लगे कि मैं जल्दी से इंजेक्शन लगाऊंगा, मुझे कुछ जरूरी काम निपटाने हैं। जल्दबाजी में अब्बा ने इंजेक्शन पर ध्यान भी नहीं दिया और मेरे बाजू पर इंजेक्शन लगाकर कमरे से निकल गए। मुझे अजीब सा डर लग रहा था। मैंने बिना सोचे समझे इंजेक्शन तो तब्दील कर दिया था, लेकिन मुझे इस बात का खौफ था कि कहीं इस इंजेक्शन से मेरी तबीयत मजीद खराब ना हो जाए, मुझे इसका कोई रिएक्शन ना हो जाए। डॉक्टर ने अम्मा को ताकत के लिए इंजेक्शन दिया था। पता नहीं मेरी उम्र में इसे लगा भी सकते हैं या नहीं, इसीलिए बिस्तर पर पड़ी थी। अब्बा पता नहीं किस काम से निकले थे, लेकिन आज मुझे नींद नहीं आ रही थी। काफी दिनों बाद ऐसा हुआ था कि मैं इंजेक्शन लगवाने के बाद भी जाग रही थी। मुझे समझ आ गया था कि मेरी ज्यादा नींद इस इंजेक्शन का नतीजा थी। मुझे ऐसे ही आंखें बंद किए लेटे हुए 1 घंटा गुजर गया था कि मुझे कमरे के बाहर कुछ आवाजें सुनाई दी जो मेरे अब्बा की नहीं थी।
میں گھبرا گئی تھی ابا کی غیر موجودگی میں کوئی چور تو گھر نہیں آ گئے، جو کہ ابا کے علاوہ اس وقت کون آ سکتا تھا ہمارے گھر؟ تو دن کی روشنی میں بھی کبھی کوئی نہیں آیا تھا۔ میں نے خوف کے مارے سختی سے آنکھیں بند کر لی تھی، کیونکہ اس کے سوا میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میرا حال ایسا تھا جیسے کبوتر کا ہوتا ہے جو بلی کو دیکھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیتا ہے۔ پھر باہر سے آنے والی آوازیں مجھے کچھ صاف سنائی دینے لگی، لیکن میرے ہوش اڑ گئے۔ کوئی شخص ابا سے میرے بارے میں بات کر رہا تھا، اور ابا بتا رہے تھے اسے کہ تانیہ انجیکشن لگوا کر روزانہ کی طرح گہری نیند سو رہی ہے اور اس کی وجہ سے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ وہ شخص ہنس کر کہنے لگا، چلو یہ بھی اچھا کام ہے، تم اسے خود ہی گہری نیند سلا نہیں دیتے ہو، ایسا کرنے سے ہمیں پریشانی نہیں ہوتی، ورنہ اگر وہ جاگ رہی ہوتی تو کبھی خاموش نہ بیٹھتی۔ اور اس بات کو سن کر ابا کہنے لگے کہ آج تک کبھی اس کی ماں نے آواز نہیں نکالی اور خاموشی سے سب کچھ سہتی رہی، تو تانیہ کیسے آواز نکال سکتی ہے؟ وہ میری بیٹی ہے اور جانتی ہے میرا غصہ کس قدر خطرناک ہے، اس لیے اگر وہ ہوش میں بھی ہو تو بھی کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ میرے آگے ایسے ہی بے بس ہے جیسے اس کی ماں تھی۔ ابا اور اس آدمی کی بات تو میرے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی تھی۔ وہ دونوں میرے حوالے سے بات کر رہے تھے، اور جس طرح کی بات کر رہے تھے میرے سر پر آسمان گر پڑا تھا۔ اماں سالوں تک کیا سہتی رہی تھی اور ابا مجھے کیا سلا کر کرتے تھے، مجھے کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا۔ ابا مجھے جوان کرنے کے نام پر جو انجیکشن لگا رہے تھے، شاید وہ کسی اور مقصد کے لیے تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو میں نے اپنی آنکھیں ایسی ہی بند رکھی تھی جیسے میں سو رہی ہوں، لیکن میں انجیکشن سے سارا جائزہ لے رہی تھی۔ ابا کے ساتھ کمرے میں ایک لمبا چوڑا جوان مرد داخل ہوا، جو وہی مرد تھا جس کی آواز مجھے سنائی تھی۔ رات کے اس پہر ابا اپنے کمرے میں کسی شخص کو لائے تھے، یہ میں نہیں جانتی تھی، لیکن ابا کے ارادے میں جان گئی تھی۔ اتنا اندازہ تو مجھے ہو گیا تھا۔ ابا میرے قریب آئے اور مجھے ہلکا سا ہلا کر دیکھا۔ میں نے جان بوجھ کر گہری نیند میں سونے کا ڈرامہ جاری رکھا۔ ابا مسکرا کر کہنے لگے کہ یہ تو اب اٹھنے والی نہیں ہے، تو اپنا کام شروع کرو۔ اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ مجھ پر قیامت کی طرح تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا ابا اتنا گھنونا کام بھی کر سکتا ہے۔ ابا نے اتنے سالوں سے میری ماں کو اسی اذیت میں مبتلا رکھا تھا، اور اماں کے مرنے کے بعد میری باری آ گئی تھی۔ شاید مجھے زندگی بھر اسی جہنم میں گھٹ گھٹ کر جینا تھا۔ میری شادی کا ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا، بلکہ وہ تو کچھ اور ہی کر رہا تھا، جو بہت گھٹیا کام تھا۔ مجھے حیرت اس بات پر تھی کتنے سال اس گھر میں رہنے کے باوجود بھی میں کیسے اتنی بڑی بات سے ناواقف تھی۔ اماں کی روئی ہوئی سرخ آنکھیں مجھے کیوں نہ سمجھ آئیں۔ ان کا ہر وقت کا جھگڑا، پھر ان کے درمیان موجود رشتے کا واسطہ دینا، ایک ایک بات مجھے سمجھ آ رہی تھی۔ میں جان چکی تھی کہ ابا ہمیں پاس پڑوس میں جانے کی اجازت کیوں نہیں دیتے تھے، کیونکہ ہمیں چھت پر جانے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ ہمارا کسی خاندان سے کوئی رابطہ نہیں تھا، کیونکہ جو کچھ ابا کر رہے تھے وہ رات کے اندھیرے میں کیا جانے والا بھیانک کھیل تھا، اور اگر اماں کی زبان سے کسی کے سامنے ایسی کوئی بات نکل جاتی تو ابا کا سچ سامنے آ جاتا۔ وہ سچ چھپانے کے لیے ابا مجھے انجیکشن لگا رہا تھا۔ ساری رات میں نے آنکھیں بند کیے گزاری۔ اس آدمی نے ایک ایک گھنٹہ کمرے میں گزارا تھا اور پھر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ابا میرے ساتھ ہی لیٹ کر سو گئے، لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں کیسے سو سکتی تھی؟ اماں کا مرا ہوا چہرہ میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ میری ماں نے ساری زندگی کیسی اذیت میں گزار دی تھی، اس کا اندازہ مجھے آج رات ہو رہا تھا۔ صبح ابا جلد ہی گھر سے نکل گئے اور میں سارا دن صدمے میں بیٹھی رہی۔ میرے ہاتھوں پیروں میں آج بھی تکلیف ہو رہی تھی، لیکن اس سے کئی زیادہ میرے دل میں تکلیف تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں ابا کا پورا سچ جان کر رہوں گی کہ آخر انہوں نے میری ماں کے ساتھ کیا کیا تھا، اور اب وہ میرے ساتھ کیا کرنے والے تھے۔ اگلی رات میں نے پھر خاموشی سے انجیکشن کو بدل دیا، اور وہ رات بھی جاگ کر گزاری۔ میرے لیے اس طرح جاگنا بہت مشکل تھا، کیونکہ ہر پل مجھ سے کسی قیامت کی طرح تھا، لیکن پوری سچائی جاننے کے لیے مجھے اس اذیت کو برداشت کرنا تھا۔ اگلی رات ابا کے ساتھ ایک کے بجائے دو مرد آئے تھے، اور ان دونوں نے ہی وہ رات ابا کے کمرے میں گزاری تھی، اور ابا بھی سارا وقت ان کے ساتھ کمرے میں موجود تھے۔ ابا جیسے ہی ایک دن گھر سے نکلے تو میں نے اماں کے پرانے سامان کو دیکھنے کا شروع کر دیا۔ میں نے اکثر ہی اماں کو اسٹور میں چھپ کر جاتے دیکھا تھا، اور مجھے یقین تھا کہ وہاں سے مجھے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ملے گا جس سے مجھے ابا کا پورا سچ معلوم ہو جائے گا۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ ابا اور اماں کی شادی کیسے ہوئی تھی، اور اماں کو اتنا خراب انسان کہاں سے ملا تھا۔ کچھ دیر اسٹور میں پرانے سامان کی تلاش لینے کے بعد مجھے اماں کی ڈائری ہاتھ لگ گئی، جس پہ کچھ ہی ورق لکھے تھے، لیکن ان اوراق میں جو کچھ تھا وہ اماں کی سیاہ زندگی کو بیان کر رہا تھا۔ میری اماں کا نام غزالہ تھا، اور میری اماں کا تعلق ایک اچھے گھرانے سے تھا۔ اماں اپنے گھر والوں کے ساتھ ایک چھوٹے سے گاؤں میں رہتی تھی۔ بڑی بڑی آنکھیں اور سیاہ لمبے لمبے بال، وہ اماں کا شمار گاؤں کی حسین ترین عورتوں میں ہوتا تھا۔ لیکن یہی خوبصورتی اماں کی بدقسمتی بن گئی جب اماں کے گاؤں کی ڈکیتوں کا ایک گروہ آیا۔ سارے گاؤں والوں کا مال لوٹنے کے ساتھ ساتھ ان میں سے ایک نے اماں کو بھی اغوا کر لیا تھا، اور اماں کو اپنے ساتھ گاؤں سے شہر لے آئے۔ دراصل اماں کو اپنے ساتھ لانے والا ڈکیتوں کا سربراہ تھا، اور اس کی نظر اماں کے حسن پر ٹھہر گئی تھی۔ پھر اس نے اماں سے زبردستی شادی کر لی اور اپنے ساتھ بیوی بنا کر رکھ دیا۔ ان گنڈوں کا سربراہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا باپ تھا، جس نے میری ماں کو زبردستی اپنی بیوی بنایا تھا۔ میری ماں میرے باپ کا سارا سچ جانتی تھی، اس لیے میرے باپ نے ہمارا گھر سے نکلنا، کسی سے ملنا جلنا سب کچھ بند کروا دیا تھا۔ جب تک اماں زندہ رہی وہ ابا کو غلط کاموں سے روکنے کی کوشش کرتی تھی، اور اسی بات پر ان دونوں کا جھگڑا رہتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ ایک ایسے شخص کے ساتھ رہ رہی ہے جو گناہوں کے دلدل میں ڈوبا ہوا ہے۔
میری پیدائش کے بعد تو اماں بہت ہی زیادہ پریشان ہو گئی تھی۔ اماں نے ساری زندگی مجھے اپنے سینے سے لگا کر رکھا اور میرے باپ کی حقیقت کبھی مجھے معلوم نہ ہونے دی۔ لیکن اماں کے مرنے کے بعد ابا مجھے راتوں کو تنہا چھوڑ کر گھر سے نکل جاتے تھے۔ اسی لیے ابا کو نیند کے انجیکشن کا سہارا لینا پڑا، باقی ساتھیوں کو بھی گھر بلانا پڑا، اور اب اس کے ساتھ مل کر ہی ساری رات ڈکیتی کا منصوبہ بناتے تھے اور اگلی صبح اس کو عملی جامہ پہناتے تھے، اور باقی کا سارا وقت پھر ابا یہ گھر پر گزارتے۔ مجھے اماں کے ہوتے ہوئے ابا کے اس کام کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ ابا اس کام کے لیے یا تو گھر سے باہر چلے جایا کرتے تھے یا پھر اماں کی موجودگی میں ہی سب کرتے تھے۔ لیکن اماں کی وفات کے بعد میں ابا کے راستے کی رکاوٹ بن رہی تھی، اسی لیے ابا نے مجھے انجیکشن لگانے شروع کر دیے۔ لیکن کچھ دنوں سے ان انجیکشن کی وجہ سے میری حالت بہت بری ہو گئی تھی۔ مجھے ان کی عادت ہو گئی تھی، ان کے بنا مجھے نیند نہیں آتی تھی۔ ایک رات ابا گھر آئے تو میں سیڑھیوں کے نیچے گری تھی۔ مجھے بہت چوٹ آئی تھی، میری حالت بہت بری ہو گئی تھی، میری آنکھیں بند ہو رہی تھی، لیکن میں نے پہلی بار اپنے باپ کو روتے چلاتے دیکھا تھا۔ وہ چیخ چیخ کر مجھے پکار رہے تھے، میری گال تھپتھپا رہے تھے۔ مجھے احساس ہو رہا تھا میرا باپ مجھ سے محبت تو کرتا تھا۔ جب میری ہسپتال میں آنکھ کھلی تھی تو صبح کی روشنی ہر طرف پھیل گئی تھی۔ وہیں میرے پاس ایک لڑکا بیٹھا ہوا تھا، میں اسے پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ میرے ہوش میں آتے ہی کہنے لگا، گڑیا تم ٹھیک تو ہو؟ میں نہ سمجھی سے اس کی طرف دیکھنے لگ گئی۔ اسی وقت ایک آدمی اندر آیا اور ان سب کو میں پہلی بار دیکھ رہی تھی۔ وہ آدمی میرے پاس آیا، مجھے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے پوچھا، آپ کون ہو؟ مجھے کہنے لگا، میں فاطمہ کا چھوٹا بھائی ہوں۔ وہ میری بہت لاڈلی بہن تھی، میری جان اس میں بستی تھی، لیکن مجھے وہ پھر کبھی نہیں ملی۔ جانتی ہو، تمہارے باپ نے خود کو پولیس کے حوالے کرنے سے پہلے مجھے تمہارے بارے میں بتایا۔ ماموں نے مجھے پیار سے سینے سے لگایا تھا، اور تب کیا میرا مجھے پتا لگا کہ میرا رشتہ بھی اپنے بیٹے سے طے کر دیا تھا۔ ابا کو 10 سال کی قید ہو گئی تھی اور میں پھر خوش تھی۔ مجھے اب ہر طرح کی آزادی تھی۔ دوستو، آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی؟ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید نئی کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔